अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से मैं हूँ निमरा कंवल। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। आज़ाद कश्मीर के लिए 23 अरब रुपए का पैकेज एहसान नहीं, हमारा फ़र्ज है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि मुस्तकिल बुनियादों पर मामलात हल करेंगे ताकि क़यामत तक ऐसा वाक़या दोबारा रोनुमा ना हो। पाकिस्तानी और कश्मीरियों दोनों ने एक दूसरे पर हमेशा मोहब्बतों के फूल निछावर किए हैं। नैब तरामीम केस बानी पीटीआई को बजरिया वीडियो लिंक सुप्रीम कोर्ट में पेश कर दिया गया। सुप्रीम कोर्ट से इमरान खान की तस्वीर वायरल, तहकीकात शुरू। बानी पीटीआई वीडियो लिंक के जरिए हल्के नीले रंग की शर्ट पहनकर पेश हुए। पाकिस्तान और चीन के दरमियान बेजिंग में स्ट्रेटेजिक मुजाकरात का 5वां दौर। चीन की पाकिस्तान को खुद मुख्तारी और मसला कश्मीर पर हिमायत की यकीन दहानी। चीनी वजीर खारजा का कहना था कि चीन की वन चाइना पॉलिसी पर पाकिस्तान का मौकफ काबिल तहसीन है। हुकूमत मुस्ताफी हो, फौज इंतखाबात से दूर रहे। मौलाना फजलुर रहमान का कहना है कि अमरीका हर कीमत पर अफगानिस्तान को कमजोर करने पर दिलचस्पी रखता है, पीटीआई के साथ रबते में है। कड़ाके की गर्मी, जोबन पर आने को तैयार। मई और जून में हीट वेव की पेशन गोई, 15 से 30 मई के दौरान दर्ज हरारत 40 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान। शहर कायद में मौसम शदीद गर्म और मरतूब, बारिश का कोई इम्कान नहीं। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। Eco Fresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। लाइटो इमिग्रेशन इज ए रेगुलेटेड कैनेडियन इमिग्रेशन कंसल्टेंट। वी डील इन स्टडी, वर्क, पीएनपी एंड पीआर वीजास, गेट स्टार्टअप वीजास, वर्क परमिट and business visas. We rise by lifting others. Lighto immigration. आज़ाद कश्मीर के लिए 23 अरब रुपए का पैकेज एहसान नहीं, हमारा फ़र्ज है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि मुस्तकिल बुनियादों पर मामलात हल करेंगे ताकि क़यामत तक ऐसा वाक़या दोबारा रोनुमा ना हो। पाकिस्तानी और कश्मीरियों दोनों ने एक दूसरे पर हमेशा मोहब्बतों के फूल निछावर किए हैं। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि आज़ाद कश्मीर के लिए 23 अरब रुपए का पैकेज एहसान नहीं, हमारा फ़र्ज़ है। शहबाज शरीफ ने आज़ाद हुकूमत जम्मू कश्मीर की काबीना से ख़िताब करते हुए कहा कि पिछले दिन बहुत तशवीशनाक थे, एक तहरीक चल रही थी जिनमें कुछ लोग अपने जायज़ मुतालबात के लिए जमहूरी अंदाज में अपना फरीज़ा अदा कर रहे थे। उन्होंने कहा कि लेकिन इस तहरीक में बाज़ शरपसंद अनासर भी शामिल थे जिनका मकसद आज़ाद कश्मीर में तोड़ फोड़, इंसानी जानों का ज़िया और जलाओ घेराव शामिल था, जिसके नतीजे में एक पुलिस अहलकार और कुछ शहरी जाबहक हो गए, जिसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है। जाबहक अफराद के लिए हुकूमत ने शहदा पैकेज का ऐलान किया है जो उन्हें फिल फौर पहुँचाया जाएगा। वज़ीर आज़म ने कहा कि मैं वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर और दीगर तमाम अफराद का मशकूर हूँ जिन्होंने इस नाजुक मरहले पर बेहतरीन मशवरे दिए और हमने बरवक्त इस मामले को ख़त्म किया और उनके मुतालबात की बिला ताखीर मंजूरी देते हुए 23 अरब रुपए का पैकेज मंजूर किया। ये हम आप पर एहसान नहीं जता रहे बल्कि ये हमारा फ़र्ज़ है। पाकिस्तानी और कश्मीरियों दोनों ने एक दूसरे पर हमेशा मोहब्बतों के फूल निछावर किए हैं। शहबाज शरीफ ने मजीद कहा कि IMF की टीम दौरे पर पाकिस्तान आई हुई है, जिसकी वजह से वजीर तवानाई और सेक्रेटरी वहाँ मसरूफ़ हैं। जैसे ही टीम वापस जाएगी, मैंने वजीर आज़म आज़ाद कश्मीर से गुजारिश की है कि अपनी टीम तश्कील दें ताकि ज़ेर इल्तवा मसाइल पर हमसे हासिल गुफ्तगू करके मुस्तकिल बुनियादों पर मामलात हल करें ताकि क़यामत तक ऐसा वाक़या दोबारा रोनुमाना हो। नैब तरामीम केस बानी PTI को बजरिया वीडियो लिंक सुप्रीम कोर्ट में पेश कर दिया गया। सुप्रीम कोर्ट से इमरान खान की तस्वीर वायरल, तहकीकात शुरू। बानी PTI वीडियो लिंक के जरिए हल्के नीले रंग की शर्ट पहनकर पेश हुए। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। नैब तरामीम केस में बानी PTI को बजरिया वीडियो लिंक सुप्रीम कोर्ट में पेश कर दिया गया। तफसीलात के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट में नैब तरामीम कलदम करार देने के खिलाफ इंटर कोर्ट अपीलों पर समाअत का आगाज हो गया। चीफ जस्टिस
قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 5 رکنی لارجر بینچ سماعت کر رہا ہے۔ جسٹس امین الدین، جسٹس جمال مندخیل، جسٹس اطہر من اللہ، جسٹس حسن رضوی بینچ کا حصہ ہے۔ دوسری جانب سپریم کورٹ سے بانی پی ٹی عمران خان کی تصویر سوشل میڈیا پر وائرل ہونے کی تحقیقات شروع کر دی گئی۔ نیب ترامیم کیس میں بانی پی ٹی عمران خان اڈیالہ جیل سے ویڈیو لنک کے ذریعے پیش ہوئے، جس کی تصویر سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہے۔ بانی پی ٹی آئی کو بذریعہ ویڈیو لنک سپریم کورٹ میں پیش کر دیا گیا۔ بانی پی ٹی آئی ویڈیو لنک کے ذریعے ہلکے نیلے رنگ کی شرٹ پہن کر موجود ہیں۔ خواجہ حارث عدالت میں پیش ہوئے۔ بانی پی ٹی آئی نے 7 موجود پولیس اہلکاروں کو پاس بلایا اور اپنے چہرے پر تیز روشنی پڑنے کی شکایت کی، جس پر ویڈیو لنک پر پولیس اہلکاروں نے لائٹ کو ایڈجسٹ کر دیا۔ پاکستان اور چین کے درمیان بیجنگ میں اسٹریٹجک مذاکرات کا 5واں دور، چین کی پاکستان کو خود مختاری اور مسئلہ کشمیر پر حمایت کی یقین دہانی۔ چین وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ چین کی ون چائنا پالیسی پر پاکستان کا موقف قابل تحسین ہے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ چین اور پاکستان کے درمیان بیجنگ میں اسٹریٹجک مذاکرات کا 5واں دور ہوا، جس میں دونوں ممالک نے ایک دوسرے کے مفادات کے تحفظ، جغرافیائی سرحدوں کی حمایت کی یقین دہانی کرائی ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق پاکستان اور چین کے درمیان بیجنگ میں اسٹریٹجک مذاکرات کا 5واں دور ہوا، جس کے بعد دونوں وزرائے خارجہ نے مشترکہ نیوز کانفرنس کی۔ چینی وزیر خارجہ وانگ زی نے کہا کہ چین اور پاکستان تصویراتی شراکت دار ہیں، ہماری دوستی چٹان کی طرح مضبوط ہے جو کہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ مزید مضبوط ہو رہی ہے۔ پاکستان اور چین کے تعلقات علاقائی امن اور خوشحالی کے لیے انتہائی اہم ہیں، جو کہ باہمی اعتماد پر مبنی ہیں۔ چینی وزیر خارجہ نے مزید کہا کہ چین پاکستان کے ساتھ تعلقات کو خصوصی اہمیت دیتا ہے، چین کی ون چائنا پالیسی پر پاکستان کا موقف قابل تحسین ہے۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے کہا کہ چینی ہم منصب سے سی پیک سمیت دیگر موضوعات پر بات چیت ہوئی، چین کی مہمان نوازی کا شکر گزار ہوں۔ انہوں نے کہا کہ مسئلہ کشمیر کے حل کے بغیر خطے میں امن ممکن نہیں، مسئلہ کشمیر پر چین کے مسلسل حمایت کرنے پر اس کے شکر گزار ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ مذاکرات میں چین اور ہمارے درمیان کئی امور پر اتفاق ہوا ہے۔ پاکستان تائیوان اور جنوبی بحیرہ چین سمیت تمام بنیادی امور پر چین کی حمایت جاری رکھے گا، جبکہ چین نے پاکستان کی خود مختاری، علاقائی اور جغرافیائی سلامتی کے حوالے سے حمایت جاری رکھنے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ حکومت مستعفی ہو، فوج انتخابات سے دور رہے۔ مولانا فضل الرحمان کا کہنا ہے کہ امریکہ ہر قیمت پر افغانستان کو کمزور کرنے پر دلچسپی رکھتا ہے، پی ٹی آئی کے ساتھ رابطے میں ہے۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے حکومت سے مستعفی ہو کر دوبارہ انتخابات کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ انتخابات سے فوج دور رہے۔ ملتان میں پریس کانفرنس میں عمران خان سے مذاکرات کے حوالے سے سوال پر انہوں نے کہا کہ ہر چیز باوقار انداز میں ہوتی ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ ہم 10 سے 12 سال ایک دوسرے کے مد مقابل رہے ہیں اور بڑے تحفظات ہیں، ان کو اگر دور کیا جاتا ہے تو ہم سیاسی لوگ ہیں، مذاکرات سے بھی انکار نہیں کریں گے، اور اگر مذاکرات کا ماحول بنتا ہے تو اس کی بھی حوصلہ افزائی کریں گے۔ ہم کوئی مستقل جھگڑے، جنگ اور تلخیاں ملک اور ہمارے معاشرے کے مفاد میں نہیں سمجھتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کے 2 وفود آئے ہیں، اس کے باوجود ان کے لوگ مسلسل مجھ سے مل رہے ہیں اور یہی گفتگو چل رہی ہے کہ ہم کس طرح آپس کے تحفظات دور کرنے کے لیے ماحول بنائیں۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ اگر قوم نہیں اٹھے گی اور اپنے ووٹ کو تحفظ فراہم نہیں کرے گی تو پھر ہم مسلسل غلامی کی طرف جا رہے ہیں۔ مسلم لیگ نون سے مفاہمت کے حوالے سے سوال پر انہوں نے کہا کہ لفظ مفاہمت اچھا ہے، لیکن جب اپنے ہی چھوڑ کر چلے جائیں تو یہی وقت ہے کہ ہم اپنے موقف پر ڈٹے رہیں اور قوم ہمارے ساتھ ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ کسانوں کے ساتھ ہم قدم سے قدم ملا کر کھڑے ہیں، کسان خاص طور پر پنجاب کا کسان اس وقت بہت مظلوم ہے، آپ کے پاس اگر 45 لاکھ ٹن گندم موجود ہے تو پھر آپ نے 45 لاکھ ٹن گندم کیوں درآمد کیا، اس کی پوچھ گچھ ہونی چاہیے۔ کسانوں کے ساتھ رونے اور احتجاج کرنے کے بجائے جنہوں نے یہ ظلم کیا ہے ان کا محاسبہ کیوں نہیں ہوتا؟ ایک سوال پر انہوں نے کہا کہ دکھ ہوتا ہے، نکلے تھے ہم سری نگر لینے لیکن مظفر آباد ہاتھ سے نکلے جا رہا ہے، یہ ہماری سیاست ہے۔ چین جیسے دوست کے ساتھ اتنا بڑا معاہدہ کیا، اس نے پاکستان کو گرم پانی تک پہنچنے کے لیے ترجیح دی اور پاکستان کو بین الاقوامی تجارت کے لیے شاہراہ قرار دیا، اور ہم نے ان کو کیا جواب دیا؟ انہوں نے کہا کہ آج تمام میگا منصوبے بند کر دیے ہیں، آپ کا افغانستان کے ساتھ بھی جھگڑا ہے، ظاہر ہے ہمارے اوپر یہ زور آور ہیں، نا حق پر ہوتے ہوئے بھی کہنا پڑتا ہے کہ آپ حق پر ہیں، جس کا نتیجہ کیا نکلے گا کہ واخان کے راستے افغانستان کے ساتھ چین براہ راست منسلک ہوگا اور ہلمند کے راستے سے ایران کے ساتھ جا کر چاہ پہاڑ پہنچ جائے گا۔ کڑاکے کی گرمی، جوبن پر آنے کو تیار۔
मई और जून में हीट वेव की पेशेंगोई। 15 से 30 मई के दौरान दर्जा हरारत 40 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान। शहर कायद में मौसम शदीद गर्म और मरतूब, बारिश का कोई इम्कान नहीं। मजीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। NDMA और NCOC ने मई और जून में हीट वेव की पेशगोई कर दी। नेशनल डिजास्टर अथॉरिटी और नेशनल कमांड एंड कंट्रोल सेंटर की जानिब से जारी इंतबाह में कहा गया है कि 15 से 30 मई के दौरान दर्जा हरारत 40 डिग्री सेंटीग्रेड तक जा सकता है, जिसके बाईस रवां माह दो हीट वेव आने के खदशात हैं। NDMA और NCOC के मुताबिक हीट वेव का पहला स्पेल 2 से 3 दिनों और दूसरा 4 से 5 दिनों पर मुहित होगा। जून के पहले 10 दिनों में दर्जा हरारत 45 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने से हीट वेव का तीसरा स्पेल भी आएगा, जो 3 से 5 दिनों पर मुहित होगा। हीट वेव से सिंध के अजला, उमरकोट, थरपारकर, टंडवाला यार, मटियारी और सांगढ़, जबकि पंजाब में बहावलपुर और रहीम यार खान मुतासिर होंगे। महकमा मौसमियात के मुताबिक गर्मी की लहर में आइंदा हफ्ते से मजीद शिद्दत का इम्कान है, जबकि शहर कायद समेत अंदरून सिंध में बारिश का कोई इम्कान नहीं। मौसम का अहवाल बताने वालों का कहना है कि कराची में आज कम से कम दर्जा हरारत 27.5 और ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 39 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है। शहर में 8 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से मगरबी सिंध से हवाएं चल रही हैं और हवा में नमी का तनासब 72% रिकॉर्ड किया गया है, जबकि हवा में नमी का तनासब ज़्यादा होने से गर्मी की शिद्दत ज़्यादा महसूस की जाएगी। दूसरी जानिब अंदरून सिंध में भी शदीद गर्मी की लहर बरकरार है। गुज़िश्ता रोज़ सबसे ज़्यादा दर्जा हरारत दादू में 48.5 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया, जबकि आज दादू, जैकबाबाद, लाड़काना और अतराफ में दर्जा हरारत 45 से 50 डिग्री के दरमियान रिकॉर्ड करने की पेशगोई की गई है। मजीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा होंगी, मगर इस ब्रेक के बाद। टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। अपनी मेज़बान निमरा कवल को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।